वीडियो। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं उस ड्रामे की जो मोहब्बत से ज्यादा जज्बात, तावीज और खुदाई पर चल रहा है। जी तो दोस्तों ड्रामा जिनकी शादी उनकी शादी का कंप्लीट पोस्टमार्टम करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। जी हाँ, वही ड्रामा जहां नादिया तावीज लेकर हीरोइन बन जाती है, अली बेलचा उठाकर जमीन खोदने लगता है और खुशी का दिल इतना जलता है कि पूरा महल रोशन हो जाता है। कहानी में मोहब्बत, साजिश, जज्बात, सियासत और थोड़ा सा बाबा जी का इल्म खास है। तो तैयार हो जाएं एक ऐसे रिव्यू के लिए जहां ड्रामा नहीं बल्कि ड्रामे के अंदर ड्रामा है। फ्रेंड्स, अगर आपने सोचा था कि ये रोमानवी कहानी, तो जनाब ये है रोमांस जन्नत स्पेशल एडिशन। चाय पकड़ लें, लाइट्स मध्यम कर लें, क्योंकि आज हम खोलने जा रहे हैं दिल, तावीज और धोखे का पूरा राज। अरे भाइयों और बहनों, अगर आपने ये एपिसोड नहीं देखी तो समझे आपने इस हफ्ते सबसे जज्बाती मेला मिस कर दिया। दोस्तों शुरू करते हैं। आजर भाई अपने मखसूस दर्द भरे अंदाज में कहते हैं, हम किसी को मार नहीं सकते, और अगले ही लम्हे मूड बदल जाता है और कहते हैं मरता है तो मर जाए, मुझे इससे क्या। भाई इतनी जल्दी जज्बात बदलते हैं जैसे फोन में नेटवर्क, कभी सिग्नल कभी नो सर्विस। दोस्तों फिर एंट्री होती है हमारी ज़हीन और फतीन नादिया की, जो हर बार कोई नया तवीज लेकर आती है। अब वो तवीज है या चार्जिंग पावर बैंक, हर मुश्किल वक्त में बस लाओ ये वाला तवीज पहन लो। नादिया की ये समझदारी देखकर जमशेद हैरान रह जाता है कि आखिर ये लड़की भागती कहाँ से नहीं है। तो हुआ कुछ यूं कि वो किसी बाबा जी के पास गई, तवीज लिया और आजर को चकमा देकर वापस आ गई। अब बाबा जी भी सोच रहे होंगे मैंने तवीज दिया था या पूरा प्लानर। और अगर अली की बात करें तो अली पर जिनका दिल भी आशिकाना है और शौक भी खुदाई का। साहब बेलचा लेकर जमीन खोदते हैं जैसे कोई आर्कियोलॉजिस्ट बनने आया हो। कहते हैं मैं जल्दी से कुछ खुदाई वाले औजार ले आता हूँ। वाह भाई, इश्क कम प्रोजेक्ट ज्यादा लग रहा है। फिर वो नादिया के साथ मिलकर कोई डब्बा निकालते हैं। दोनों समझते हैं खजाना निकलेगा, लेकिन जब खोला तो अंदर सिर्फ खाली कागज। अरे भाई, इतनी मेहनत के बाद खाली सफा, ये तो वैसा ही झटका है जैसे पिज्जा ऑर्डर करो और अंदर सिर्फ खाली डब्बा निकले। दोस्तों दूसरी तरफ खुशी है जो अली से टूटकर मोहब्बत करती है, लेकिन जब इसे पता चलता है कि अली नादिया को भी मेरी जान मेरी जिंदगी कहता है, तो बेचारी का दिल टूटता है जैसे जिनका दीवारी शीशा। और फिर खुशी का गुस्सा आंखों से आग बनकर निकलता है। वो कहती है मैं इसे जीने नहीं दूंगी। अब लगता है नेक्स्ट एपिसोड में नादिया और खुशी का जज्बाती मुकाबला होने ही वाला है, जिसमें बिजलियां गिरेगी, लाइट फ्लैश करेगी और आजर भाई कहेंगे ये क्या हो गया। इधर जहरा भाभी, उनकी रिपोर्ट आती है। डॉक्टर कहती है मुबारक हो, आप माँ बनने वाली हैं। पूरा घर खुश, मगर आजर और अजर घबरा जाते हैं। कहते हैं ये बच्चा इनकी आखिरी नस्ल होना चाहिए। भाई बच्चा नहीं आ रहा, बम आ रहा है क्या। वो समझते हैं कि अगर ये बच्चा पैदा हो गया तो जिन्नात की तबाही शुरू हो जाएगी। अब नेक्स्ट एपिसोड में लगता है तावीज़ों के साथ फैमिली प्लानिंग का एपिसोड आने वाला है। अब जो ये दोनों भाई हैं ना, आजर और अजहर, लगता है जज्बात के पार्लियामेंट मेंबर हैं। हर वक्त मशवरा, साजिश, मंसूबा और सबसे ज्यादा जुमला हमें कुछ करना होगा, लेकिन आखिर में कुछ नहीं करते। और जब कुछ करते हैं तो या तो कोई तावीज चोरी हो जाता है या बाबा जी शहर से बाहर निकल जाते हैं। यानी हर प्लान पेंडिंग रह जाता है, बिल्कुल वैसा जैसे किसी जिन का वाईफाई काम ना कर रहा हो। अब सुनो खबरदार, नेक्स्ट एपिसोड में जो होने वाला है ना, वो पूरा जज्बाती धमाका होगा। नंबर 1, खुशी नादिया पर हमला करेगी और अली बीच फंस जाएगा। मेरी दोनों मोहब्बतें वाला सीन चलेगा। नंबर 2, जहरा भाभी का बच्चा जिन्नों के लिए खतरा बनेगा। हो सकता है वही मुंतखब बच्चा निकले। नंबर 3, आजर कोई नया तवीज लाएगा, मगर यकीनन वो उल्टा ही चलेगा। नंबर 4, और आखिर में कोई पुराना किरदार बाबा जी वापस आएगा, यानी
सीरियस चेहरे के साथ कहेगा अब असल कहानी शुरू हुई है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की न्यू एपिसोड, जहां मोहब्बत भी है, जिन भी है, तावीज भी और भूतों के साथ थोड़ा सा रोमांस भी। सच बताऊं तो कभी कभी लगता है कि ये मेरा सब किरदार अपने अपने ड्रामे में भी कंफ्यूज हैं। नादिया कहती है मुझे यकीन है हम कामयाब होंगे, और अली बोलता है हाँ मगर पहले बेलचा ढूंढ लेता हूँ। मैं नादिया की तरह समझदार, अली की तरह बहादुर और खुशी की तरह जज्बाती नहीं बनूंगा। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कुछ प्रीवियस एपिसोड के बारे में, जिसमें बड़ी बड़ी बोंगियां मारी गईं, जिनके बारे में आपके साथ डिस्कस करना बहुत जरूरी समझता हूं। फ्रेंड्स ड्रामा जिनकी शादी उनकी शादी, जिन्नों की मोहब्बत इंसानों के लिए मुसीबत। भाई अगर आपने इस एपिसोड को नहीं देखा तो यकीनन आपका भी यही हाल होगा। ड्रामा है या खौफनाक मोहब्बतनामा। एक तरफ अली और नादिया की नई मोहब्बत का सीन था, दूसरी तरफ सुमेरा और जमशेद की जिन्नों से जान छुड़ाने की जद्दोजहद, और बीच में आज़र भाईजान जैसे खौफनाक जिन जो इतने प्रोफेशनल कातिल निकले कि इंसानों काम पर लगा देते हैं। दोस्तों मैं अली से ही शादी करूंगी चाहे जान देनी पड़े। बस ये जुमला सुनकर तो लगता है कि ड्रामे की लड़की मोहब्बत में पीएचडी कर चुकी है, लेकिन जब मालूम हुआ कि खुशी दरअसल एक जिन है तो हम सब नाजरीन के दिल भी खुशी के साथ हल्के से कांप गए। आज़र भाई और उनका ह्यूमन कलेक्शन। आज़र भाई जान जिनकी तरह असूल निराले हैं, कहते हैं मैं इंसान जमा करने का शौकीन हूँ। जैसे कुछ लोग सिक्के जमा करते हैं, कुछ टिकट्स, वैसे ही ये बंदा बंदे जमा करता है। जमशेद की हालत देखी नहीं जाती, कैद खाने में बीवी के साथ ऐसा झगड़ा करता है जैसे जिन नहीं वही जलेर हो। सुमेरा की बात करें तो बेचारी इतनी बहादुर है कि जिनके कैद खाने से निकलकर भी सीधी बाबा बदरू इस्लाम के पास पहुंच जाती है। और बाबा साहब के डायलॉग तो जैसे एक्सपायर्ड रूहानी इश्तिहार लगते हैं। ये लो तावीज, एक तुम्हारे लिए एक शोहर के लिए। बस फिर क्या, तावीज से ताला खुलता है और सुमेरा की आजादी शुरू हो जाती है। अली और नादिया का लव जोन में एंट्री। इधर जिन्नों का आलम यह है कि बदरूहें मीटिंग्स कर रही हैं और इधर अली साहब नादिया को प्रपोज कर रहे हैं। नादिया मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? और नादिया का रद्द अमल देखो, ओ माय गॉड वाकई। बस इस वक्त हर देखने वाली की हालत भी नादिया जैसी थी। क्या वाकई अली साहब को इंसानों से मोहब्बत हो गई? फिर जब ज़ारा भाभी ने अली को रंगे हाथों पकड़ा तो अली का बहाना सुनिए, ये तो कोई जिन ने मेरे रूप में आकर प्रपोज किया था। अब ये सुनकर लगता है कि अगली बार अगर कोई गलती हो जाए तो यही बहाना सब मर्द हजरात याद रखें, जिन ने किया था मैं तो नहीं था। दोस्तों सुमेरा की बहादुरी और बाबा की तावीज की करामत। दूसरी तरफ सुमेरा का किरदार काफी दिलेर दिखाया गया। वो आज़र के चुंगल से निकलकर बकायदा प्लानिंग करती है। मेरे पास सिर्फ 24 घंटे हैं, जैसे कोई मिशन इम्पॉसिबल चल रहा हो। बाबा के तवीज से ताला खुल जाता है, जिन चीखने लगते हैं और नाजरीन सोचते हैं कि चलो जी अब तो हैप्पी एंडिंग होने वाला है। मगर आज़र जिन कहता है ये तो मैंने खुद आज़ाद किया है ताकि वो मेरा काम कर दे। जनाब इतनी चालाकी तो आजकल सियासतदानों में भी नहीं जितनी इस जिन में दिखाई गई। आने वाली एपिसोड्स में क्या हो सकता है? आज़र का इंतकाम। अब चौंके सुमेरा ने तवीज से ताला खोला है। आज़र जरूर कोई नया जज्बाती जाल पे जाएगा। अली नादिया खुशी का ट्रायंगल। नादिया को जब सच पता चलेगा कि प्रपोज करने वाला अली नहीं बल्कि कोई जिन था तो बस एक और तूफान आने वाला है। और दूसरी तरफ बाबा बदरू इस्लाम की वापसी। जिन्नात को खत्म करने वाला तवीज बाबा वापस आएगा, लेकिन इस बार शायद खुद आज़र इस पर हमला ही कर दे। और दूसरी तरफ खुशी की हसद भरी वापसी होगी। खुशी दोबारा नमूदार होगी और नादिया की मोहब्बत को चैलेंज कर देगी। अगर ये ड्रामा ऐसे ही चलता रहा तो जल्द ही नया स्पैन ऑफ हो सकता है। जिनकी तलाक उनकी तलाक, जहां आज़र भाई इंसानों को नहीं बल्कि तलाक नामे जमा करेंगे। मोहब्बत और कुर्बानी। ये एपिसोड हमें सिखाता है कि मोहब्बत हमेशा आसान नहीं होती। जब इंसान किसी से मोहब्बत करता है तो इसे कई बार अपनी जाती ख्वाहिशात और खुशियों को कुर्बान करना पड़ता है। और सुमेरा का रिश्ता हमें ये बताता है
کہ محبت کی سچی بنیاد قربانیوں اور ایک دوسرے کے لیے ثابت قدمی پر ہوتی ہے۔ ماضی کے اثرات، یہ دکھایا گیا کہ ہمارا ماضی ہماری موجودہ زندگی کو کیسے متاثر کرتا ہے۔ دشمنوں کے ساتھ تعلقات اور سمیرا کی پیچیدہ تاریخ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ جب تک ہم اپنے ماضی کے زخموں کو نہیں سمجھتے، ہم مستقبل میں صحیح فیصلے نہیں کر سکتے۔ فرینڈز، دشمن اور دوست کی حدود۔ ایپیسوڈ میں دشمنی اور دوستی کی سرحدیں دھندلا جاتی ہیں۔ علی کی کہانی میں یہ دکھایا گیا کہ کسی کے دشمن ہو کر بھی آپ کو اپنے اندر کی انسانیت اور اصولوں سے سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے۔ بعض اوقات محبت اور دوستی وہ طاقتیں ہوتی ہیں جو آپ کو اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی مفاہمت کی راہ دکھاتی ہیں۔ دوستو، روحانی اور مادی دنیا کا رشتہ۔ اس ایپیسوڈ میں روحانی دنیا اور مادی دنیا کی پیچیدگیوں کو دکھایا گیا۔ جن اور انسانوں کے درمیان تعلقات یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہمیں اپنی روحانی حیثیت کو سمجھنا ہوگا تاکہ ہم اپنی مادی زندگی کو بہتر بنا سکیں۔ طاقتور روحانی تجربات یا تعلقات انسان کی زندگی کے اصل مقصد تک پہنچنے میں مدد دیتے ہیں۔ اور خوف سے آزادی۔ اس ایپیسوڈ میں سب سے بڑا سبق یہ ملتا ہے کہ خوف انسان کو اپنی تقدیر کے فیصلے کرنے سے روک لیتا ہے۔ اپنی زندگی کے فیصلوں کے لیے خوف کا سامنا، لیکن آخرکار وہ اپنی تقدیر کو قبول کرتا ہے اور خوف سے آزاد ہو جاتا ہے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ زندگی میں قدم اٹھانے کے لیے کبھی نہ کبھی خوف کو شکست دینا ہی پڑتی ہے۔ وفاداری اور اعتماد۔ ایک اور اہم سبق یہ ہے کہ وفاداری اور اعتماد کسی بھی تعلق کے اصل بنیاد ہوتی ہے۔ سمیرا کا رشتہ علی اور نادیہ کے درمیان بھی وفاداری کی اہمیت اجاگر کرتی ہے۔ جب انسان ایک دوسرے پر اعتماد کرتا ہے تو وہ اپنی مشکلات کا مقابلہ بہتر طریقے سے کر پاتے ہیں۔ یہ ایپیسوڈ علیشہ اور زہرا کے درمیان کی جذباتی جنگ کو بے حد سے خوبصورتی سے پیش کرتی ہے، اور ایک بار پھر ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ محبت میں خود اعتمادی اور خود شناسی کتنی اہم ہے۔ علیشہ اور زہرا کی کہانی نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ اندر کی طاقت کو پہچاننا اور خود پر بھروسہ کرنا زندگی کا سب سے بڑا ہنر ہے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو نے متاثر کیا، آپ کو اس کے پیغامات پسند آئے تو براہ کرم ہمارے چینل کو سپورٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہماری نیکسٹ ویڈیوز پہلے سے ہی مل جائیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس جذباتی سفر کا حصہ بنیں۔ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیا کریں کہ آپ کو کیا پسند آیا اور کیا اور دیکھنا چاہیں گے۔ ہمیں آپ کی حمایت کی ضرورت ہے تاکہ ہم مزید ایپیسوڈز بنا سکیں جو آپ کو متاثر کریں اور آپ کے دل ہمارے قریب ہوں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور اپنے بھائی کو دعاؤں میں رکھیں یاد۔ گڈ بائے، سی یو اگین۔ ویلکم ٹو دی نیو ویڈیو۔ تو دوستو، آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ڈرامے کی جو محبت سے زیادہ جذبات، تعویذ اور خدائی پر چل رہا ہے۔ جی تو دوستو، ڈرامہ جن کی شادی ان کی شادی کا کمپلیٹ پوسٹ مارٹم کرنے والے ہیں، اس لیے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا۔ جی ہاں، وہی ڈرامہ جہاں نادیہ تعویذ لے کر ہیروئن بن جاتی ہے، علی بیلچہ اٹھا کر زمین کھودنے لگتا ہے اور خوشی کا دل اتنا جلتا ہے کہ پورا محل روشن ہو جاتا ہے۔ کہانی میں محبت، سازش، جذبات، سیاست اور تھوڑا سا بابا جی کا علم خاص ہے۔ تو تیار ہو جائیں ایک ایسے ریویو کے لیے جہاں ڈرامہ نہیں بلکہ ڈرامے کے اندر ڈرامہ ہے۔ فرینڈز، اگر آپ نے سوچا تھا کہ یہ رومانوی کہانی، تو جناب یہ ہے رومانس جنات اسپیشل ایڈیشن۔ چائے پکڑ لیں، لائٹس مدم کر لیں، کیونکہ آج ہم کھولنے جا رہے ہیں دل، تعویذ اور دھوکے کا پورا راز۔ ارے بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ نے یہ ایپیسوڈ نہیں دیکھی تو سمجھیں آپ نے اس ہفتے سب سے جذباتی میلہ مس کر دیا۔ دوستو، شروع کرتے ہیں۔ آذر بھائی اپنے مخصوص درد بھرے انداز میں کہتے ہیں، ہم کسی کو مار نہیں سکتے، اور اگلے ہی لمحے موڈ بدل جاتا ہے اور کہتے ہیں، مرتا ہے تو مر جائے، مجھے اس سے کیا۔ بھائی اتنی جلدی جذبات بدلتے ہیں جیسے فون میں نیٹ ورک، کبھی سگنل کبھی نو سروس۔ دوستو، پھر انٹری ہوتی ہے ہماری ذہین اور فتین نادیہ کی، جو ہر بار کوئی نیا تعویذ لے کر آتی ہے۔ اب وہ تعویذ ہے
या चार्जिंग पावर बैंक, हर मुश्किल वक्त में बस लाओ ये वाला तवीज पहन लो। नादिया की ये समझदारी देखकर जमशेद हैरान रह जाता है कि आखिर ये लड़की भागती कहाँ से नहीं है। तो हुआ कुछ यूं कि वो किसी बाबा जी के पास गई, तवीज लिया और आजर को चकमा देकर वापस आ गई। अब बाबा जी भी सोच रहे होंगे मैंने तवीज दिया था या पूरा प्लानर। और अगर अली की बात करें तो अली पर जिनका दिल भी आशिकाना है और शौक भी खुदाई का, साहब बेलचा लेकर जमीन खोदते हैं जैसे कोई आर्कियोलॉजिस्ट बनने आया हो। कहते हैं मैं जल्दी से कुछ खुदाई वाले औजार ले आता हूँ। वाह भाई, इश्क कम प्रोजेक्ट ज्यादा लग रहा है। फिर वो नादिया के साथ मिलकर कोई डब्बा निकालते हैं। दोनों समझते हैं खजाना निकलेगा, लेकिन जब खोला तो अंदर सिर्फ खाली कागज। अरे भाई, इतनी मेहनत के बाद खाली सफा, ये तो वैसा ही झटका है जैसे पिज्जा ऑर्डर करो और अंदर सिर्फ खाली डब्बा निकले। दोस्तों, दूसरी तरफ खुशी है जो अली से टूटकर मोहब्बत करती है, लेकिन जब इसे पता चलता है कि अली नादिया को भी मेरी जान मेरी जिंदगी कहता है तो बेचारी का दिल टूटता है जैसे जिनका दीवारी शीशा। और फिर खुशी का गुस्सा आंखों से आग बनकर निकलता है। वो कहती है मैं इसे जीने नहीं दूंगी। अब लगता है नेक्स्ट एपिसोड में नादिया और खुशी का जज्बाती मुकाबला होने ही वाला है, जिसमें बिजलियां गिरेगी, लाइट फ्लैश करेगी और आजर भाई कहेंगे ये क्या हो गया। इधर ज़हरा भाभी, उनकी रिपोर्ट आती है। डॉक्टर कहती है मुबारक हो, आप माँ बनने वाली हैं। पूरा घर खुश, मगर आजर और अजहर घबरा जाते हैं। कहते हैं ये बच्चा इनकी आखिरी नस्ल होना चाहिए। भाई बच्चा नहीं आ रहा, बम आ रहा है क्या। वो समझते हैं कि अगर ये बच्चा पैदा हो गया तो जिन्नात की तबाही शुरू हो जाएगी। अब नेक्स्ट एपिसोड में लगता है तावीज़ों के साथ फैमिली प्लानिंग का एपिसोड आने वाला है। अब जो ये दोनों भाई हैं ना, आजर और अजहर, लगता है जज्बात के पार्लियामेंट मेंबर हैं। हर वक्त मशवरा, साजिश, मंसूबा और सबसे ज्यादा जुमला हमें कुछ करना होगा, लेकिन आखिर में कुछ नहीं करते। और जब कुछ करते हैं तो या तो कोई तावीज चोरी हो जाता है या बाबा जी शहर से बाहर निकल जाते हैं। यानी हर प्लान पेंडिंग रह जाता है, बिल्कुल वैसा जैसे किसी जिन का वाईफाई काम ना कर रहा हो। अब सुनो खबरदार, नेक्स्ट एपिसोड में जो होने वाला है ना, वो पूरा जज्बाती धमाका होगा। नंबर 1, खुशी नादिया पर हमला करेगी और अली बीच फंस जाएगा। मेरी दोनों मोहब्बतें वाला सीन चलेगा। नंबर 2, ज़हरा भाभी का बच्चा जिन्नों के लिए खतरा बनेगा। हो सकता है वही मुंतखब बच्चा निकले। नंबर 3, आजर कोई नया तवीज लाएगा, मगर यकीनन वो उल्टा ही चलेगा। नंबर 4, और आखिर में कोई पुराना किरदार बाबा जी वापस आएगा, यानी सीरियस चेहरे के साथ कहेगा अब असल कहानी शुरू हुई है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की न्यू एपिसोड, जहां मोहब्बत भी है, जिन भी हैं, तावीज भी और भूतों के साथ थोड़ा सा रोमांस भी। सच बताऊं तो कभी कभी लगता है कि ये मेरा सब किरदार अपने अपने ड्रामे में भी कंफ्यूज हैं। नादिया कहती है मुझे यकीन है हम कामयाब होंगे, और अली बोलता है हाँ मगर पहले बेलचा ढूंढ लेता हूँ। मैं नादिया की तरह समझदार, अली की तरह बहादुर और खुशी की तरह जज्बाती नहीं बनूंगा। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कुछ प्रीवियस एपिसोड के बारे में, जिसमें बड़ी बड़ी बोंगियां मारी गईं, जिनके बारे में आपके साथ डिस्कस करना बहुत जरूरी समझता हूँ। फ्रेंड्स, ड्रामा जिनकी शादी उनकी शादी, जिन्नों की मोहब्बत, इंसानों के लिए मुसीबत। भाई अगर आपने इस एपिसोड को नहीं देखा तो यकीनन आपका भी यही हाल होगा। ड्रामा है या खौफनाक मोहब्बतनामा। एक तरफ अली और नादिया की नई मोहब्बत का सीन था, दूसरी तरफ सुमेरा और जमशेद की जिन्नों से जान छुड़ाने की जद्दोजहद, और बीच में आजर भाई जान जैसे खौफनाक जिन जो इतने प्रोफेशनल कातिल निकले कि इंसानों काम पर लगा देते हैं। दोस्तों, मैं अली से ही शादी करूंगी, चाहे जान देनी पड़े। बस ये जुमला सुनकर तो लगता है कि ड्रामे की लड़की मोहब्बत में PhD कर चुकी है, लेकिन जब मालूम हुआ कि खुशी दरअसल एक जिन है तो हम सब नाजरीन के दिल भी खुशी के साथ हल्के से कांप गए। आजर भाई और उनका ह्यूमन कलेक्शन। आजर भाई जान जिन की तरह असूल निराले हैं। कहते हैं मैं इंसान जमा करने का शौकीन हूँ। जैसे कुछ लोग सिक्के जमा करते हैं, कुछ टिकट्स, वैसे ही ये बंदा बंदे जमा करता है। जमशेद की हालत देखी नहीं जाती, कैद खाने में बीवी के साथ ऐसा झगड़ा करता है जैसे जिन नहीं वही जलेर हो। सुमेरा की बात करें तो बेचारी इतनी बहादुर है कि जिनके कैद खाने से निकलकर भी सीधी बाबा बदरू इस्लाम के पास पहुंच जाती है। और बाबा साहब के डायलॉग तो जैसे एक्सपायर्ड रूहानी इश्तहार लगते हैं।
یہ لو تعویذ، ایک تمہارے لیے ایک شوہر کے لیے۔ بس پھر کیا، تعویذ سے تالا کھلتا ہے اور سمیرا کی آزادی شروع ہو جاتی ہے۔ علی اور نادیہ کا لو زون میں انٹری۔ ادھر جنوں کا عالم یہ ہے کہ بدروہیں میٹنگز کر رہی ہیں اور ادھر علی صاحب نادیہ کو پرپوز کر رہے ہیں۔ نادیہ، میں تمہیں پسند کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ اور نادیہ کا رد عمل دیکھو، او مائی گاڈ، واقعی۔ بس اس وقت ہر دیکھنے والی کی حالت بھی نادیہ جیسی تھی۔ کیا واقعی علی صاحب کو انسانوں سے محبت ہو گئی؟ پھر جب زارا بھابی نے علی کو رنگے ہاتھوں پکڑا تو علی کا بہانہ سنیے، یہ تو کوئی جن نے میرے روپ میں آ کر پرپوز کیا تھا۔ اب یہ سن کر لگتا ہے کہ اگلی بار اگر کوئی غلطی ہو جائے تو یہی بہانہ سب مرد حضرات یاد رکھیں، جن نے کیا تھا میں تو نہیں تھا۔ دوستو، سمیرا کی بہادری اور بابا کی تعویذ کی کرامت۔ دوسری طرف سمیرا کا کردار کافی دلیر دکھایا گیا۔ وہ آذر کے چنگل سے نکل کر باقاعدہ پلاننگ کرتی ہے۔ میرے پاس صرف 24 گھنٹے ہیں، جیسے کوئی مشن امپوسیبل چل رہا ہو۔ بابا کے تعویذ سے تالا کھل جاتا ہے، جن چیخنے لگتے ہیں اور ناظرین سوچتے ہیں کہ چلو جی اب تو ہیپی اینڈنگ ہونے والا ہے، مگر آذر جن کہتا ہے یہ تو میں نے خود آزاد کیا ہے تاکہ وہ میرا کام کر دے۔ جناب، اتنی چلاکی تو آج کل سیاستدانوں میں بھی نہیں جتنی اس جن میں دکھائی گئی۔ آنے والی ایپیسوڈز میں کیا ہو سکتا ہے؟ آذر کا انتقام، اب چونکہ سمیرا نے تعویذ سے تالا کھولا ہے، آذر ضرور کوئی نیا جذباتی جال پہ جائے گا۔ علی نادیہ خوشی کا ٹرائی اینگل۔ نادیہ کو جب سچ پتا چلے گا کہ پروپوز کرنے والا علی نہیں بلکہ کوئی جن تھا تو بس ایک اور طوفان آنے والا ہے۔ اور دوسری طرف بابا بدرو اسلام کی واپسی۔ جنات کو ختم کرنے والا تعویذ بابا واپس آئے گا، لیکن اس بار شاید خود آذر اس پر حملہ ہی کر دے۔ اور دوسری طرف خوشی کی حسد بھری واپسی ہوگی۔ خوشی دوبارہ نمودار ہوگی اور نادیہ کی محبت کو چیلنج کر دے گی۔ اگر یہ ڈرامہ ایسے ہی چلتا رہا تو جلد ہی نیا اسپین آف ہو سکتا ہے۔ جن کی طلاق ان کی طلاق، جہاں آذر بھائی انسانوں کو نہیں بلکہ طلاق نامے جمع کریں گے۔ محبت اور قربانی۔ یہ ایپیسوڈ ہمیں سکھاتا ہے کہ محبت ہمیشہ آسان نہیں ہوتی۔ جب انسان کسی سے محبت کرتا ہے تو اسے کئی بار اپنی ذاتی خواہشات اور خوشیوں کو قربان کرنا پڑتا ہے، اور سمیرا کا رشتہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ محبت کی سچی بنیاد قربانیوں اور ایک دوسرے کے لیے ثابت قدمی پر ہوتی ہے۔ ماضی کے اثرات۔ یہ دکھایا گیا کہ ہمارا ماضی ہماری موجودہ زندگی کو کیسے متاثر کرتا ہے۔ دشمنوں کے ساتھ تعلقات اور سمیرا کی پیچیدہ تاریخ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ جب تک ہم اپنے ماضی کے زخموں کو نہیں سمجھتے، ہم مستقبل میں صحیح فیصلے نہیں کر سکتے۔ فرینڈز، دشمن اور دوست کی حدود۔ ایپیسوڈ میں دشمنی اور دوستی کی سرحدیں دھندلا جاتی ہیں۔ علی کی کہانی میں یہ دکھایا گیا کہ کسی کے دشمن ہو کر بھی آپ کو اپنے اندر کی انسانیت اور اصولوں سے سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے۔ بعض اوقات محبت اور دوستی وہ طاقتیں ہوتی ہیں جو آپ کو اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی مفاہمت کی راہ دکھاتی ہیں۔ دوستو، روحانی اور مادی دنیا کا رشتہ۔ اس ایپیسوڈ میں روحانی دنیا اور مادی دنیا کی پیچیدگیوں کو دکھایا گیا۔ جن اور انسانوں کے درمیان تعلقات یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہمیں اپنی روحانی حیثیت کو سمجھنا ہوگا تاکہ ہم اپنی مادی زندگی کو بہتر بنا سکیں۔ طاقتور روحانی تجربات یا تعلقات انسان کی زندگی کے اصل مقصد تک پہنچنے میں مدد دیتے ہیں۔ اور خوف سے آزادی۔ اس ایپیسوڈ میں سب سے بڑا سبق یہ ملتا ہے کہ خوف انسان کو اپنی تقدیر کے فیصلے کرنے سے روک لیتا ہے۔ اپنی زندگی کے فیصلوں کے لیے خوف کا سامنا، لیکن آخرکار وہ اپنی تقدیر کو قبول کرتا ہے اور خوف سے آزاد ہو جاتا ہے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ زندگی میں قدم اٹھانے کے لیے کبھی نہ کبھی خوف کو شکست دینا ہی پڑتی ہے۔ وفاداری اور اعتماد۔ ایک اور اہم سبق یہ ہے کہ وفاداری اور اعتماد کسی بھی تعلق کے اصل بنیاد ہوتی ہے۔ سمیرا کا رشتہ علی اور نادیہ کے درمیان بھی وفاداری کی اہمیت اجاگر کرتی ہے۔ جب انسان ایک دوسرے پر اعتماد کرتا ہے تو وہ اپنی مشکلات کا مقابلہ بہتر طریقے سے کر پاتے ہیں۔ یہ ایپیسوڈ علیشہ اور زہرا کے درمیان کی جذباتی جنگ کو بے حد سے خوبصورتی سے پیش کرتی ہے، اور ایک بار پھر ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ محبت میں خود اعتمادی اور خود شناسی کتنی اہم ہے۔ علیشہ اور زہرا کی کہانی نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ اندر کی طاقت کو پہچاننا اور خود پر بھروسہ کرنا زندگی کا سب سے بڑا ہنر ہے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو نے متاثر کیا
آپ کو اس کے پیغامات پسند آئے تو براہ کرم ہمارے چینل کو سپورٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہماری نیکسٹ ویڈیوز پہلے سے ہی مل جائیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس جذباتی سفر کا حصہ بنیں۔ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیا کریں کہ آپ کو کیا پسند آیا اور کیا اور دیکھنا چاہیں گے۔ ہمیں آپ کی حمایت کی ضرورت ہے تاکہ ہم مزید ایپیسوڈز بنا سکیں جو آپ کو متاثر کریں اور آپ کے دل ہمارے قریب ہوں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور اپنے بھائی کو دعاؤں میں رکھیں یاد۔ گڈ بائے، سی یو اگین۔